अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। 10 अगस्त 2026। सामने आपको दरख्तों के बीच में से एक मीनारा सा नज़र आ रहा है। ये मीनार बेसिकली इस मुल्क की जो जिसको कहते हैं तकदीर बदलने वाला मीनार है। अगर इस दुनिया में इस मुल्क में बसने वाले लोग जो हैं वो हकीकी इस्लाम को एक्सेप्ट कर लेते हैं तो इनकी तकदीर बदल जाएगी। आज से 1500 साल कबल मक्का की गलियों से जो आवाज़ गूंजी वो 2 दिन में 4 दिन में नहीं फैली सारी दुनिया में। उसको वक्त लगा, उस पर कुर्बानियाँ हुई और फिर आपने देखा कि कितने दर्जन मुस्लिम ममालिक इस वक्त दुनिया में मौजूद है। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद के मुताबिक इमाम महदी तशरीफ़ लाए दुनिया में और उन्होंने आकर दुनिया को ये सबक दिया या बताया कि मैं वो रिफॉर्मर हूँ जिसने पूरी दुनिया के हर मज़हब को आपस में मिल के रहने की जो है तालीम और रास्ता बताना है। और आज जमात अहमदिया वो वाला काम कर रही है। आपके सामने ये मनाज़र हैं पीस विलेज से दूसरी तरफ, यानी कि बीच में एक ग्राउंड पड़ती है, मगर उस ग्राउंड के हट के इस साइड पे भी इतने घर अब अहमदियों ने ले लिए हैं कि जब नमाज का वक्त होता है, जुम्मा, ईद, तो यहाँ ऐसे लाइनें लग जाती हैं, लोग जा रहे होते हैं मस्जिद की तरफ। सामने आपको वो नज़र आ रही है बिल्डिंग जिसके अंदर जामिया है। वो नौजवान तैयार हो रहे हैं जिन्होंने ना सिर्फ कनाडा के हर इलाके में फैलना है बल्कि यूरोप और लातीन अमेरिका और मुख्तलिफ जो यहाँ के जामिया से पढ़े हुए तुलबा मुबल्लग बन के जा रहे हैं, वो हकीकी इस्लाम का प्रचार कर रहे हैं। पीस विलेज को भी आपने एक 2 पार्ट्स में देखा जिसमें सारे तकरीबन अहमदियों के घर हैं, लेकिन इसके दूसरी तरफ भी आज बहुत बड़ी मतलब इधर कई जमातें बन चुकी हैं। कोई तसव्वुर करें कि 80s का दौर और यहाँ खेत, सिर्फ खेत होते थे हर तरफ, सिर्फ एक सेंटर होता था जो मैंने आपको दिखाया एक दूसरे व्लॉग में। और फिर खलीफा वक्त के कदम पड़े यहाँ और उन्होंने जो मिशनरी इंचार्ज थे महदी साहब, उनको इस ख्वाहिश का इजहार भी किया कि भाई यहाँ अहमदियों को बसाएं। और फिर आप देख लें आज इस मस्जिद के उस तरफ पूरी की पूरा विलेज जो जिसको पीस विलेज कहते हैं वो है, और इस तरफ जब जाते हैं हम बीच में ये ग्राउंड है और ये लोग नमाज के लिए चौक दर चौक निकले। ये है हकीकी इस्लाम का वो नमूना जिसको पूरी दुनिया में राइज होते हुए शायद अल्लाह बेहतर जानता है कितना टाइम लगे, लेकिन यह है कि उसका जो बीज है वो इस शक्ल में, इस मस्जिद की शक्ल में डाला जा चुका और अब इसके ऊपर फल जो है ये तानावर दरख्त बन के आगे फल उसको लग रहे हैं। थोड़ी देर में हम ज़ोहर की नमाज के लिए वहाँ पहुँच जाएंगे। दिखाने का मकसद क्या था? वो ये था कि कनाडा को जो लोग जानते हैं कि 80s के दौर में यहाँ क्या था और आज हम कहाँ पहुँच चुके हैं, और आइंदा आने वाले 50 सालों में तरक्की करते करते कहाँ से कहाँ इंशाल्लाह पहुँचेंगे। जो मुखालफीन हैं, जो जमात की मुखालफत करते हैं, उनके लिए भी बेसिकली ये बहुत बड़ा एक सबक है कि वो जितनी मुखालफत करते हैं, जितना ज़्यादा बुरा भला जमात को कहते हैं, तमस्सुक करते हैं, तज़ीक करते हैं बुज़ुर्गान की, जो शरीफ लोग हैं दुनिया में, वो जैसे होती है ना एक छाननी जिसको कहते हैं, उसके अंदर से जो शुरफा हैं वो और जो बद हैं लोग वो निथार के अलग-अलग हो जाते हैं। यहाँ ये देखें, यहाँ पे वो
لگا رہے ہیں ٹینٹ، کیونکہ آگے اجتماع ہونا ہے یہاں. پہلے اتفال کا اجتماع ہے، پھر خدام، پھر انصار. لگاتار میرا خیال ہے کہ یہ جگہ ان کے استعمال میں آئے گی. کمپنی لگی ہوئی ہے، کل اس کا اعلان ہوا تھا. یہ دینی محفلیں دنیا کے ہر کنارے پہ جاری ہو چکی ہیں، جہاں جہاں احمدی بستے ہیں. اور یہ خوبصورتی دیکھیں. اور نماز کا وقت ہو گیا، باقی پھر انشاءاللہ. ماشاءاللہ یہ مغرب کی نماز سے 15 منٹ پہلے کا وقت ہے، اور آپ دیکھیں مسجد کے چاروں طرف کس طرح جو لوگ اکٹھے ہو چکے ہیں. اس سائڈ پہ جو پارک آپ کو دوپہر کو میں نے دکھایا تھا، اس کے اندر دیکھیں لوگ ہی لوگ ہیں، بچے ہمارے اپنے، اور پھر بڑے وہ کھیل رہے ہیں. کیا بات ہے، کیا ماحول. ایک پارک اس طرف ہے، ادھر بھی اپنی مائیں بچوں کو ساتھ لے کے یہاں اپنا بچوں کے ساتھ انجوائے کر رہی ہیں. کینیڈا ہے یہ، پاکستان نہیں ہے. في أحسن تقويم. تقويم قاف is one of the heavy letters, so تقویم کی بجائے اس کو تقویم قاف کو موٹا کر کے پڑھا جائے گا. نیکسٹ ورس. ثم رددناه أسفل سافلين. So this thumma with tha, اس کو summa نہیں پڑھنا. Don't read with the whistle sound. This is not seen. سب سے نچلے بدترین نچلے درجے کی طرف. Read one more time after me. ثم رددناه أسفل سافلين. Next verse. فلهم أجر غير ممنون. So إلا الذين آمنوا ألف کے ساتھ ہے، عملوا الصالحات، عملوا بدعين. So الف کی آواز اور عین کی آواز میں فرق ہے. ماشاءاللہ کتنے ہی خوبصورت گھر ہیں یہ، اور ان کے سامنے درختوں کے جو بڑے بڑے سایہ دار پتے نظر آ رہے ہیں. سخت گرمی جب یہاں پڑتی ہے تو یہ پورا رستہ جو ہے اس درختوں کے پتوں سے ڈھک جاتا ہے، اور انسان جب باہر نکلے تو بڑا ہی مزیدار سا اس کو ماحول ملتا ہے. لیکن یہ گھر دیکھ کے ایک چیز ذہن میں آتی ہے کہ یہ گھر دیکھنے میں بڑے خوبصورت ہیں، کمال قسم کی ان کے آگے ڈیزائننگ ہوئی ہے سب. لیکن اگر حقیقت گھروں کے اندر جو بسنے والے لوگ ہیں، اگر ان کے دل پھٹے ہوئے ہوں، ان کو رشتوں کی کوئی قدر نہ ہو، تو میرا خیال ہے اتنے بڑے بڑے گھر یہ صرف وہ قبریں ہی ہیں جن کے اندر جب انسان چلا جاتا ہے بالکل اندھیرا، خاموشی. جو گھر ہیں وہ بنتے ہیں زندہ رشتوں کے ساتھ، وہ رشتے جن کو دیکھ کے لوگ مثالیں دیتے ہیں کہ کیا خوبصورت رشتہ ہے جو یہ لوگ نبھا رہے ہیں اس دنیا میں. لیکن جن گھروں کے اندر قبرستان والا ماحول ہو، وہ تو پھر گھر نہیں، قبریں ہیں. چاہے وہ جتنی خوبصورت ہوں. قبرستان میں آپ چلے جائیں، بڑے بڑے اوپر لگے ہوئے کتبے ہوتے ہیں. بعض ان یورپین لوگوں نے تو پورا کمرہ بنوا دیا ہوتا ہے، لیکن وہاں چند سیکنڈ ہی انسان گزار سکتا ہے کہ جا کے اس کے لیے اگر کوئی دعا کا، ادروائز بندہ وحشت کی وجہ سے بھاگتا ہے وہاں سے. اور یہی کام عام دنیا میں بھی ہے. جن رشتوں کے اندر دراڑیں ہوتی ہیں ان سے لوگ ملنے سے کتراتے ہیں. ان کی معاشرے میں رسپیکٹ دکھانے کو ہوتا ہے، دکھانا اور چیز ہے، اور دل سے رسپیکٹ، عزت ہونا اور چیز ہے. دیکھ کے یہ گھر بڑی مزہ آتا ہے، بڑی خوشی ہوتی ہے. لیکن جب کسی جگہ یہ پتہ چلے کہ یہاں لوگوں کے دل پھٹے ہوئے ہیں آپس میں، تو پھر یہ مسجد ہی ہے جو انسان کو سکون دے سکتی ہے، یا انسان کی زندگی میں کچھ خوشیاں لا سکتی ہے اگر انسان ازر کا رخ رکھے.